शैलेंद्र शैली बचपन से ही बहुत सी खूबियों का मालिक था। उम्र के साथ साथ इन खूबियों में इजाफ़ा होता गया। तालिब इल्मी के ज़माने से ही उसे लिखने पढ़ने के अलावा अदब, आर्ट, साइंस, सक़ाफ़त और फ़लसफ़े से दिलचस्पी रही। वो चाहता तो एक अच्छा कवि, साहित्यकार और चित्रकार वगैरह बन सकता था और नामवरी और मकबूलियत हासिल करने के अलावा किसी भी मैदान में कमाई का ज़रिया पैदा कर लेता। उसके दिमाग में ज़हानत कूट कूट कर भरी थी। वो चाहता तो मुकाबला जाती इम्तहानात में शरीक होकर कोई आला सरकारी ओहदा भी हासिल कर सकता था या बड़ी आसानी से किसी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर बन जाता। लेकिन कम उम्र में ही उसने मार्क्सिज्म का मुताला इतनी गहराई और बारीकी से किया था कि वो इस फ़लसफ़े की व्याख्या बड़े आसान और दिलचस्प अंदाज में किया करता। इतना ही नहीं, मार्क्स और लेनिन के दर्शन और नज़रियात को अमली जामा पहनाने के लिए वो मैदान अमल में कमरबस्ता हो गया। शैली ने अपने जिगरी दोस्त बादल सरोज के साथ इमरजेंसी से पहले ग्वालियर में मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के दफ्तर में आना जाना शुरू कर दिया था। जैसे ही इंदिरा गांधी ने मुल्क में इमरजेंसी नाफिज की, पार्टी के सेक्रेटरी मोतीलाल शर्मा और दूसरे लीडरों को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया। मेरा वारंट भी जारी हुआ। पार्टी की हिदायत पर मैं कुछ दिन अंडरग्राउंड रहा। बिलाखिर जैसे ही मैं अपनी ड्यूटी ज्वाइन करने अपने स्कूल पहुंचा, हमारे प्रिंसिपल ने फ़ोन पर पुलिस को इत्तला दे दी। चंद मिनट बाद पुलिस आ गई और थाने ले जाकर मुझे भी जेल भेज दिया। मेरे गिरफ्तार होने के दूसरे या तीसरे दिन बाद बादल और शैली ने इमरजेंसी के ख़िलाफ़ शहर के सबसे बारौनक जगह बाड़ा और चंद दूसरे मकामात पर पोस्टर चस्पा कर दिए। फिर क्या था, CID हरकत में आई और पुलिस टूट पड़ी। दूसरे ही दिन मीसा में गिरफ्तार करके दोनों को जेल भेज दिया गया। उस वक्त ये लोग कम उम्र तो थे ही, अपने हुलिये और कद की वजह से और भी कम उम्र नज़र आते थे। लिहाजा दूसरी पार्टियों के लीडर उन्हें देखकर हैरान रह गए और कहने लगे, अब तो हमारे बच्चों की भी खैर नहीं। दीगर खूबियों के अलावा शैली निहायत कामयाब मुकर्रिर यानी वक्ता भी था। जेल में सियासी वर्कर्स और लीडर्स की भीड़ जमा हो गई थी। कभी किसी मसले पर आम मीटिंग होती तो शैली की तकरीर की धाक सबके दिलों पर बैठ जाती। वैसे भी जब पार्टी के आम जलसों में वो तकरीर करता तो आम लोगों की भीड़ जमा हो जाती और राहगीरों के कदम चलते चलते ठहर जाते। शैली की बोलचाल की ज़बान यूँ तो साफ़ और शुस्ता थी ही, लेकिन उसे और मांझने और निखारने के लिए उसने जेल में मुझसे उर्दू सीखना चाहिए। मेरी ज़रा सी मदद से चंद ही दिन में वो अपनी ज़हानत और लगन के बास चल निकला और उर्दू पढ़ने लिखने लगा। इमरजेंसी के ख़त्म होने के बाद जेल से छुटकारा मिला और शैली और बादल ने कॉलेज में दाखिला लिया। फिर क्या था, विद्यार्थियों की समस्याओं को लेकर ज़बरदस्त आंदोलन का सिलसिला शुरू हो गया। शहर के कॉलेजों और स्कूलों के तालिब इल्म शैली की एक पुकार पर क्लासेस छोड़कर बाहर निकल आते और जुलूस, धरने, प्रदर्शन और हड़ताल में शामिल हो जाते। इस जद्दोजहद के दौरान जहां पुलिस की लाठियों का सामना करना पड़ता, वहीं जेल की सलाखों से वास्ता भी बरकरार रहता। लेकिन वो तालिब इल्मों का चहीता और भरोसामंद लीडर तस्लीम किया जाता। उस ज़माने में विद्यार्थियों के संगठन SFI का जाल शहर के कॉलेजों और स्कूलों में फैल गया। ये सब शैली और बादल की मुसलसल कोशिशों और जद्दोजहद का ही नतीजा था। मैं जिस स्कूल में टीचर था वो साइंस कॉलेज के बिल्कुल सामने था, जिसमें शैली और बादल तालीम हासिल कर रहे थे। मेरे स्कूल के एक टीचर पर बाहर से किसी ने आकर चाकू से हमला कर दिया।
پھر کیا تھا، اسکول کے طالب علموں نے اس حملے کے خلاف اور دوسری تعلیمی مسائل کو لے کر جنگ چھیڑ دی۔ کئی ہفتوں تک جلسے، جلوس اور ہڑتال کا سلسلہ چل پڑا۔ اس آندولن کا نیترتو بھی شیلی اور بادل نے ایس ایف آئی کے بینر تلے کیا۔ اسکولی طالب علموں کی یہ جدوجہد گوالیر کے ودیارتھی آندولن کی تاریخ میں اپنی مثال آپ ہے۔ تعلیم سے فارغ ہونے کے بعد شیلی نے محنت کش طبقے کی تحریک میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ اس دوران نہ صرف مزدور طبقے تک اس کی سرگرمیاں جاری رہیں، بلکہ کیندری اور راج کرمچاریوں، بیمہ اور بینک کے ملازموں اور شکشکوں کے علاوہ ہر قسم کے محنت کشوں سے اس کی وابستگی بڑھتی اور مضبوط ہوتی گئی، اور وہ محنت کش طبقے کا ہر دل عزیز رہنما تسلیم کیا جانے لگا، کیونکہ وہ خود عوامی تحریک کی بھٹی میں سے تپ کر نکلا ہوا نوجوان تھا۔ شیلی کی انہی لیاقتوں اور خوبیوں کی وجہ سے اسے مارکسوادی کمیونسٹ پارٹی کی مدھیہ پردیش ریاستی کمیٹی کا سیکریٹری کی ذمہ داری سے سرفراز کیا گیا۔ اس ذمہ داری کو بھی اس نے بڑی خوش اسلوبی سے انجام دیا۔ وہ پارٹی کا مقبول ترین لیڈر ثابت ہوا۔ ایک اچھا وکتا ہونے کے ساتھ ساتھ وہ ایک اچھا استاد بھی تھا، جو مارکسواد کے اصولوں اور نظریات کو بڑی سادہ اور سلیس انداز میں پیش کرنے کی خوب صلاحیت رکھتا تھا۔ ہندی علاقے میں شیو ورما اور سویہ سانچی کے بعد اس کا کوئی ثانی نہیں تھا۔ اس کی تقریر و تحریر میں اتنی وسعت تھی کہ وہ دانشور طبقے میں بھی اسی طرح پسندیدگی کی نظر سے دیکھا جاتا جیسا وہ محنت کش طبقے کا محبوب اور مقبول لیڈر تھا۔ اس کی ہمہ جہت شخصیت کی وجہ سے دوسری سیاسی پارٹیوں کے لوگ بھی اس کی قدر کرتے تھے۔ کبھی کبھی انسانی خوبیاں سب کو راس نہیں آتی۔ جانے کس کی نگاہ بد اسے ایسی لگی کہ موت کے وقت سے بہت پہلے موت نے اسے اپنے آغوش میں لے لیا۔ اس عالمی ٹریجڈی سے سب پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ شیلی کی شریک حیات سندھیا شیلی پر کیا گزری اس کا اندازہ بھی نہیں کیا جا سکتا، لیکن سندھیا نے جس عزم و ہمت کے ساتھ اس غم کو مظلوموں، ناداروں، محنت کش عوام کے درد و غم میں ڈھال دیا، اسے فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ اس نے بینک کی اچھی خاصی ملازمت سے استعفیٰ دے کر پارٹی کے کل وقتی ممبر ہول ٹائمر کی حیثیت سے اپنی زندگی وقف کر دی۔ سندھیا کی بے لوث خدمات اور قربانیاں سب کے لیے، خصوصاً مہیلاؤں کے لیے مشعل راہ ہیں۔ آج شیلی ہمارے بیچ میں نہیں ہے، لیکن اس کی یاد ہمارے دل و دماغ کو تنظیم کی ضرورت، جد و جہد کی اہمیت اور نظریات کی فوقیت کی دولت سے ہمیشہ مالا مال کرتی رہے گی۔ یوں تو کامریڈ شیلی کو میرے کئی شعر یاد تھے، لیکن یہ قطعہ اسے بہت پسند تھا، جسے میں آج اس کی عدم موجودگی میں بطور نذرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں۔ نتیجہ اپنی سیئے رائے گاہ کا ہم بھی دیکھیں گے، نتیجہ اپنی سیئے رائے گاہ کا ہم بھی دیکھیں گے، کبھی تاریک راتوں میں اجالا ہم بھی دیکھیں گے، ہمارے خون سے رنگین ایواں دیکھنے والوں، کسی دن آسماں پہ سرخ تارا ہم بھی دیکھیں گے۔